पंजाब असम्बली में धांधली की गई, पंजाब असम्बली में जुर्लू फेर दिया गया। तो यहाँ पे आप देखें सिर्फ 1000 से भी कम वोटों का फ़र्क है। तो साहिवाल की एक प्रोविंशियल असम्बली की सीट है, आप ये देखें PP 201 साहिवाल 4। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आइए आज हम समझते हैं कि किस तरह जब मीडिया की और आवाम की नज़रें नेशनल असम्बली की सीटों पर थीं तो पंजाब असम्बली में धांधली की गई, पंजाब असम्बली में जुर्लू फेर दिया गया। तो इस धांधली को समझने के लिए हम साहिवाल डिवीजन को स्टडी करते हैं। मैं आपके सामने साहिवाल डिवीजन के कुछ रिजल्ट्स रखूँगा, तो आपने इन रिजल्ट्स में देखना क्या है वो मैं आपको बता देता हूँ। आपने ये देखना है कि कोई भी ऐसी सीट नहीं है जहाँ पे PTI क्लोज मार्जिन से जीती हो, या अगर हम इसको दूसरे अल्फाज में कहें तो कोई भी ऐसी सीट नहीं है जो कि मुस्लिम लीग नून क्लोज मार्जिन से हारी हो। तो ये कैसे ये मोजज़ा हो गया। देखें, जहाँ पे मुकाबला सख्त होता है ना, कांटेदार होता है, वहाँ पे तो कोई भी जीत सकता है ना, मतलब कोई भी पॉलिटिकल पार्टी जीत सकती है, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं हुआ। अगर हम साहिवाल डिवीजन की बात करें तो जहाँ पे भी क्लोज मार्जिन था वहाँ पे ये मुआवजा हो गया कि जनाब मुस्लिम लीग नून कहीं पे 2000 वोट से जीत गई, कहीं पे 1500 वोट से, कहीं पे 1000 वोट पे, और कहीं पे 400-500 वोट पे मुस्लिम लीग नून ही जीती, और कोई पार्टी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ या कोई और पार्टी नहीं जीत सकी। तो ये मुआवजा कैसे हुआ? ये मुआवजा नहीं हुआ, दरअसल ये इसी को कहते हैं जुर्लू फेरना, इसी को कहते हैं धांधली करना। तो इसी बात को अब मैं आपके सामने रिजल्ट्स रखता हूं और फिर हम इसी बात को डिस्कस करते हैं। आपको पूरी समझ लग जाएगी कि किस तरह से पंजाब असम्बली में धांधली की गई है। तो साहिवाल डिवीजन की मैंने बात की, तो हम उकाड़ा से पहले शुरू करते हैं, बाद में हम ज़िला पाकपतन में जाएंगे और फिर ज़िला साहिवाल में, क्योंकि ये 3 ज़िले आते हैं साहिवाल डिवीजन में। तो जनाब सबसे पहले उकाड़ा से शुरू करते हैं। ये उकाड़ा का आपके सामने एक नतीजा है जनाब PP 189 का, उकाड़ा 5। ये आप नतीजा देखें कि यहाँ पे जीते हैं अली अब्बास खोखर, जिनका ताल्लुक़ है मुस्लिम लीग नून से, और इनके वोट हैं 40,467। और जो सेकंड नंबर पे आए हैं PTI के, इनका नाम है चौधरी तारक इरशाद, और इनके वोट हैं 38,228। तो जो बात मैंने पहले की थी, आप देखें क्लोज मार्जिन था, कौन जीता? मुस्लिम लीग नून जीती। इसके बाद हम उकाड़ा का एक और नतीजा देखते हैं। ये जनाब उकाड़ा का एक और नतीजा है PP 191 उकाड़ा 7 का। यहाँ पे आप देखें कि मुस्लिम लीग नून के जीते हैं मियाँ मोहम्मद मुनीर, और इनके वोट हैं 45,719, और हारने वाले PTI के हैं मोहम्मद सलीम सादिक, इनके वोट हैं 44,889। अब यहाँ पे आप अगर मार्जिन देखें जीत का, तो वो देखें 1000 वोटों से भी कम है। मतलब कि 1000 वोटों से कम मार्जिन पे ये मुआवजा हुआ है कि मियाँ मोहम्मद मुनीर साहब जीते हैं, और जो PTI के उम्मीदवार हैं वो हार गए हैं। तो उसके बाद उकाड़ा में हमारे पास कोई ऐसी मिसाल नहीं है कि जहाँ पे मैं आपको दिखाऊं कि PTI जीती है। PTI जहाँ पे भी जीती है वो बहुत बड़े मार्जिन से जीती है, और बहुत बड़े मार्जिन से इसलिए वो जीती है क्योंकि वहाँ पे फिर धांधला करना बहुत मुश्किल था। तो इसीलिए बेहतर समझा गया कि चलें PTI को ये सीट दे दी जाए। तो उकाड़ा में इस तरह की कोई मिसाल तो है नहीं। बाकी साहिवाल ज़िले में आएगी, या पाकपतन में एक इंडिपेंडेंट जीता है, वहाँ पे आप जाके ऑब्जर्व करिएगा। अब हम आ जाते हैं जी पाकपतन ज़िले में। तो पहले दोबारा देखते हैं जहाँ पे क्लोज कंपटीशन था वहाँ पे कौन जीता है। तो पाकपतन की हमारे पास ये एक पंजाब असम्बली की सीट है, पाकपतन 1 की। यहाँ पे जीते हैं जनाब, ये सीट है PP 193 पाकपतन 1। यहाँ पे जीते हैं मुस्लिम लीग नून के फ़ारूक अहमद ख़ान माने का, और इन्होंने वोट लिए हैं 40,172, और हारे हैं जनाब PTI की तरफ से जो सेकंड नंबर पे लिखे हुए हैं मियाँ मोहम्मद हयात माने का, और इन्होंने वोट लिए हैं 38,218। अब आप इस नतीजे में देखें कि जो हारने वाले PTI के हैं वो 2000 से कम वोटों पे हारे हैं। तो क्लोज कंपटीशन था, तो कौन जीता? जो पैटर्न मैंने पहले आपको बताया था, मुस्लिम लीग नून, और ये मुआवजा नहीं हुआ, ये धांधली हुई है। आगे आ जाएं जी, पाकपतन का एक और हल्का है PP 196, और ये पाकपतन 4। यहाँ पे आप देखें जी मुस्लिम लीग नून के जीते हैं डॉक्टर फ़रख जावेद, और इनके वोट हैं 55,470, और दूसरे नंबर पे आए हैं जी PTI के मोहम्मद नईम इब्राहिम, इनके वोट है 54,559। तो यहाँ पे आप देखें सिर्फ 1000 से भी कम वोटों का फ़र्क है।
جیسے اکاڑا میں میاں منیر کی سیٹ پہ تھا، اس سیٹ پہ ڈاکٹر فرق کی پہ بھی 1000 سے کم ووٹوں کا فرق ہے، لیکن جیتا کون ہے؟ جیتے ہیں جناب مسلم لیگ نون کے امیدوار۔ آگے آ جائیں جی، پاک پتن کی ایک اور سیٹ ہے PP 197 پاک پتن 5۔ یہ پاک پتن 5 PP 197 میں بھی جی مسلم لیگ نون کے جیتے ہیں سردار منصب علی ڈوگر، اور ان کے ووٹ ہیں 48,713، اور جو ہارے ہیں وہ PTI کے ہیں طارق قیوم شاہ، ان کے ووٹ ہیں 46,257، یعنی کہ تقریباً 2000 ووٹ سے مسلم لیگ نون کے امیدوار جیتے ہیں۔ مطلب کیا ہوا؟ وہی پیٹرن کہ کلوز کمپٹیشن تھا تو جیتی کون؟ مسلم لیگ نون۔ اب جناب پاک پتن میں مسلم لیگ نون ایک ہی سیٹ آ رہی ہے، اور وہ سیٹ ہے PP 195 پاک پتن 3 کی۔ اب اس میں آپ پیٹرن دیکھیے گا، یہ جو جیتنے والے ہیں یہ انڈیپینڈنٹ جیتے ہیں، یہ PTI کے نہیں تھے، انڈیپینڈنٹ کینڈیڈیٹ تھے۔ ان کا نام ہے عمران اکرم جٹ، اور ان کے ووٹ ہیں 51,083، اور جو ہارے ہیں مسلم لیگ نون کے کینڈیڈیٹ، ان کا نام ہے کاشف علی چشتی، اور ان کے ووٹ تھے 37,415، یعنی کہ یہاں پہ یہ 14,000 کے بہت بڑے لیڈ سے ہارے ہیں، کیونکہ پروونشل اسمبلی میں 14,000 کی لیڈ کوئی چھوٹی لیڈ نہیں ہے، بہت بڑی لیڈ ہے۔ تو جہاں پہ آپ دیکھیں پاک پتن ڈسٹرکٹ میں مسلم لیگ نون کے امیدوار ہار رہے ہیں، وہاں پہ لیڈ بہت بڑی ہے، اور جہاں پہ جیت رہے ہیں بہت چھوٹی لیڈ ہے، یعنی جہاں پہ بھی کلوز کمپٹیشن تھا، چھوٹی لیڈ تھی، وہاں پہ دھاندلی کر کے مسلم لیگ نون کے کینڈیڈیٹ کو جتوا دیا گیا۔ تو پاک پتن میں یہ ایک ہی سیٹ آ رہی ہے مسلم لیگ نون، باقی ساری سیٹیں جیتی ہیں۔ حالانکہ میں نے پاک پتن کی آپ کو پچھلی جتنی بھی سیٹیں بتائیں، پاک پتن کے لوگ یہ گواہ ہیں کہ وہ سیٹیں فارم 45 کے مطابق مسلم لیگ نون ہار چکی ہے۔ میاں فاروق والی سیٹ ہار چکی ہے، اس کے بعد یہ ڈاکٹر فرق والی سیٹ ہار چکی ہے، طارق قیوم شاہ والی سیٹ ہار چکی ہے، یہ ساری سیٹیں مسلم لیگ نون ہار چکی ہے، لیکن دھاندلی کر کے مارجن کم تھا تو مسلم لیگ نون کو جتوا دیا گیا۔ اب ہم ساہیوال ضلع میں جا کے دیکھتے ہیں، ضلع ساہیوال اس ساہیوال ڈویژن کا آخری ضلع، اور ساہیوال میں جا کے بھی جناب یہ والا جو پیٹرن ہے یہ ایسے ہی برقرار رہتا ہے۔ تو ساہیوال کی ایک پروونشل اسمبلی کی سیٹ ہے، آپ یہ دیکھیں PP 201 ساہیوال 4، یہاں پہ جناب مسلم لیگ نون کے جیتے ہیں، ان کا نام ہے نوید اسلم خان لودھی، اور ان کے ووٹ ہیں 40,885، اور جو PTI کے امیدوار دوسرے نمبر پہ آئے ہیں محمد یار، ان کے ووٹ ہیں 39,440، یعنی کہ جیتنے کا جو مارجن ہے وہ صرف 1000 اور کچھ ووٹوں کا ہے، 1000 کچھ ووٹوں سے یہ مسلم لیگ نون کے امیدوار جیت گئے ہیں۔ کلوز کمپٹیشن تھا تو کون جیتا؟ مسلم لیگ نون کے بندے۔ اس کے بعد جناب ایک اور آپ ساہیوال کا حلقہ دیکھیں، یہ حلقہ ہے PP 202 ساہیوال 5، یہاں پہ دیکھیں جو امیدوار جیتے ہیں رانا ریاض احمد، ان کا تعلق ہے مسلم لیگ نون سے، اور ان کے ووٹ ہیں 40,477، اور جو ہارے ہیں ان کا تعلق ہے PTI سے حاجی وحید اصغر ڈوگر، اور ان کے ووٹ ہیں 40,072، یعنی کہ جو جیت کا مارجن ہے وہ ہے صرف 400 ووٹوں کا۔ تو انتہائی کلوز کمپٹیشن تھا، پیٹرن دیکھیں برقرار ہے بھائی کہ جیتا کون؟ مسلم لیگ نون۔ اور اب آپ ایک اور حلقہ دیکھیں جو مسلم لیگ نون ہاری ہے اور PTI کے کینڈیڈیٹ جیتے ہیں، یہ حلقہ ہے جناب PP 203 ساہیوال 6، یہاں پہ جی PTI کے جیتے ہیں رائے مرتضیٰ اقبال خان، انہوں نے ووٹ لیے ہیں 55,874، اور جو مسلم لیگ نون کے ہارے ہیں محمد حنیف، ان کے ووٹ ہیں 35,163، یعنی کہ 20,000 ووٹوں کی بہت بڑی لیڈ تھی، اسی لیے یہاں پہ دھاندلی نہیں ہو سکی اور PTI جیت گئی ہے۔ تو آپ نے اس ساہیوال ڈویژن میں جو پیٹرن دیکھا کہ جہاں پہ مسلم لیگ نون جیت رہی ہے وہاں پہ مارجن جہاں پہ بھی کلوز تھا نا، جہاں پہ کلوز کمپٹیشن تھا وہاں پہ مسلم لیگ نون جیت گئی، اور کوئی ایک سیٹ بھی ایسی نہیں تھی جہاں پہ پاکستان تحریک انصاف 1000 ووٹوں سے، 400 ووٹوں سے یا 1500 ووٹوں سے جیتی ہو، بلکہ جہاں پہ بھی یہ کلوز کمپٹیشن گیا، جہاں پہ بھی مقابلہ کانٹے دار ہوا، وہاں پہ مسلم لیگ نون جیت گئی۔ تو یہ کوئی معجزہ نہیں ہوا کہ جہاں پہ بھی کلوز کمپٹیشن ہوا ہے ایک اسپیسیفک پارٹی جیتی اور دوسری آ رہی ہے، یہ صرف دھاندلی ہوئی ہے، جھرلو پھیرا گیا ہے۔ اور اگر جھرلو پھیرنے والے یہ سمجھتے ہیں کہ ہم لوگ اتنے بے وقوف ہیں کہ ہمیں سمجھ نہیں لگے گی، تو یہ ان کی اپنی خام خیالی ہے، بلکہ وہ خود بہت بڑے بے وقوف ہیں جو یہ سمجھ رہے تھے کہ ہم ایک ہی طرح کا پیٹرن لے کے چلیں گے اور کسی کو سمجھ نہیں لگے گی۔ تو یہ جو پیٹرن ہے ساہیوال ڈویژن کا، یہ واضح مثال ہے کہ پنجاب اسمبلی میں بہت بڑی دھاندلی ہوئی ہے، اور اس دھاندلی کی بنیاد پہ مسلم لیگ نون کی اکثریت بنی ہے پنجاب اسمبلی میں۔
ورنہ یہ اکثریت کبھی بھی نہ بنتی۔